ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਬੜੇ ਬਗੈਰਾ ਤੋਂ ਮਾਫ करना मैं ਤੁਹਾਨੂੰ नहीं कह रही जिन्हां ਦੀਆਂ ਧੀਆਂ ਭੈਣਾਂ ਸੜਕਾਂ ਤੇ ਜਾਂਦੀਆਂ ਨੇ फंडामेंटलिज्म से बचा लिया दकियानुसी होने से बचा लिया ये वो जितनी औरतें ये 8 मार्च लेके निकलती हैं ना ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਪਿਓਾਂ ਦਾ ਪਤਾ ਹੈ ਨਾ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਭਰਾਵਾਂ ਦੀ ਇੱਜ਼ਤ ਦਾ ਪਤਾ ਨਾ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਕੋਈ ਪੁੱਤਰ ਨੇ ਨਾ ਇਹਨਾਂ ਕੋ ਪਲੇ ਨੇ ਇਹ ਕੀ ਕੀਤਾ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਗਲਤ ਕਿਸਮ ਦੀ ਇੱਕ ਮਟੀਰੀਅਲ ਦੇ ਕੇ ਨਾ ਪੁੱਤਰਾਂ ਦੀ ਸ਼ਕਲ ਤੇ ਹੁਣ ਸੜਕਾਂ ਤੇ ਆ ਗਈਆਂ ਨੇ मुझे मेरे बाप से बचाओ मुझे मेरे शोहर से बचाओ बॉयफ्रेंड से बचाओ मेरे बेटे से बचाओ इन्होंने थले पा के लित्तर मारो इस काबिल ने ये तो अपनी औलाद से इंसाफ ना कर सकी अपने शौहर से इंसाफ ना कर सकी इनको तो यही नहीं पता कि हम पैदा क्यों हुई हैं मेरी बात सुनो अल्लाह ताला ने आदम अलैहिस्सलाम अगर तुसी एडियां कीमती सी एडियां कायनात दा हुसन सी तो पहला हवा नूं बनांदा और बाद चो आदम बनांदा तुसी तरतीब ना बदलने की कोशिश करो भावें किन्नियां डिग्रियां लै लो ते किड्डी अंग्रेजी बोल लो मुंह चिब्बे कर लो हकीकत ये है कि अल्लाह ने आदम अलैहिस्सलाम को बना के मर्द को बना के कायनात के लिए उसके ताबे करके उसको शऊर दे के उसे इल्म दे के उसको विजडम दे के उसको अथॉरिटी दे के कहा कि यही इज़ द मैन इसके लिए मैंने कायनात बनाई है आदम मोहम्मद रसूलुल्लाह और फिर उसके बाद उसकी रौनक के लिए उसके सुकून के लिए फिर उसने हवा दे दी उसके अंडर उसके मातहत मर्द के प्रोटेक्शन में तो जब औरत मर्द की प्रोटेक्शन से निकली वो खुद भी तबाह हुई उसने अपना मर्द भी तबाह किया अपना घर तबाह किया अपनी आइडियोलॉजी से अपनी बेस से बेसलेस हो चुकी है ये औरत बेस में रहे उसे पता हो मेरा मर्द है अच्छा तुम्हें मर्द बताएगा तुमने किस तरह रहना है ये कहती है मुझे मर्द बताएगा हाँ तुझे मर्द बताएगा आदम ने बताया था और मोहम्मद रसूलुल्लाह मर्द है उसने बताया है उन्होंने बताया है कैसे जीना है कैसे मरना है उसने तुम्हें जिंदा दफन होने से बचाया है तुम्हें जब मर्द मोहम्मद रसूलुल्लाह ने बताया तो वही सुन्नत चलेगी तेरा बाप बताएगा तेरा शौहर बताएगा तेरा भाई बताएगा तूने कैसे ओढ़ना बिछोना है और कैसे रहना है तू बगावत अपने ही मर्द के खिलाफ कर रही है जिसके बाद पैदा हुई जे तू एडी पहुंची से ते फिर तेनू रब पहला पैदा करदा ते तेरे कोलों सजदे करा फरिश्तियां नू कहंदा कि इस औरत नू सजदे कर औरत सजदा तुझे नहीं हुआ सजदा मर्द को हुआ है मर्द को तू नफी करने आती है सड़कों पे उतारने आती है अपने हकूक मांगने आती है बगैर जिम्मेदारी तेरी जिम्मेदारी थी कि तू मर्द को बंदे का पुत्र बनाती है एक आइडियल तू जिम्मेदारी छोड़ के तो हकूक मांगने आई है एक थप्पड़ मारे मेरी तरफ से और एक थप्पड़ मारे मेरी ये पूरी 20 करोड़ आवाम तेरे मुंह के ऊपर एनजीओ से लेके पैसा वो लगा के बैनर्स बना के और कहती है मेरा जिस्म मेरी मर्जी अगर तेरी इतनी मर्जी चलती है तेरे जिस्म पे तो जब तुझे कफन पहनाया जाता है 5 कपड़ों का तो उसमें से स्काफ तो मत पहना कर क्योंकि जिंदगी में हमें पसंद ही नहीं है पहनना मैनू आप नहीं पसंद असी साढ़े वगैरह बड़ियां ने नफ्स ते चलन वालियां पर अगे लित्र नहीं खाना कुरान च है सूरह नूर च सूरह हिजाब च कि हिजाब पा मैं मुस्कान को सलूट करूंगी मैं तानू सलूट क्यों करा भाई ताड़ी ते बेस कोई नहीं भाई सबसे बड़ी बात यह कि जब एक लिबरल सो कॉल्ड मरती है तो जब दफनाने लगते हो तो जुर्रत है ना तो उसके सर से स्काफ उतार लेना तो इतना कोई जिस्म जे ताड़ा कोई मर्जी नहीं चलती किसी जिस्म कौन सा जिस्म और बाकी ये रह गई ये फजूल किस्म के नारे वो क्या मुझे तो याद ही नहीं मैं तो इंटरेस्ट नहीं क्योंकि हाँ अमेरिका के वुमेन डे को मैं अटेंड करती हूँ हम डिबेट्स करती हैं वो बेचारी मजलूम है पता ना उनके राइट्स भी होंगे ना कुछ उनके मोटिव होंगे जिसकी वजह से वो निकलती होंगी वो मजलूम है वो सुबह से देखे लान घास उन्होंने अपनी काटनी ताड़े बंदियां ने आके कटनी ये बराबरी की नहीं मांग रही ने हर मुश्किल काम उन्होंने मर्दों से ये पाकिस्तानी औरत ने हर मुश्किल काम मर्द से कराना कहा भी तू कट अच्छा जनाजा भी मेरा तू चुक खेती बाड़ी भी तू कर ढो सारा सामान तो मैं सिर्फ ब्रांडेड पर्स लेके तो 2-4 अंग्रेजी और एक सिर के सूट के कूक लेने आई तेनू तो तेरे घर का बंदा नहीं पूछता तो तू बाहर कदे तू पूछना ही मुफ्त तो कोई मक्खी मरी मक्खी नहीं देता तो ये तो पूरा साल उसकी तैयारी करती है इनको कौन फंडिंग करता है कौन पे दे रहा है कौन पैसा दे रहा है इनकी स्मोकिंग इनके ड्रग्स इनकी शराब इनके लिबास इनकी गाड़ियां इनके पेट्रोल में कौन पैसा डाल रहा है ये एडियां ने एक दिल ने इन्होंने मस्जिद दे दिया कि चिल्ला कटन इतनी पहुंची हुई हैं इनकी तो फिर आप लोग इज्जत करें जो 8 मार्च करती हैं अरेंज करती है और पैसा भी कहीं से नहीं लेती क्योंकि हुकूमत तो इनको दे नहीं रहा ये वुमेन मार्च किसके खिलाफ करती हैं पिदरशाही निज़ाम के खिलाफ
یعنی مرد کے خلاف. جی یہ مرد کون پیدا کرتا ہے؟ خواتین. اچھا تو وہ جیڑی ایک پتر بندے دا پتر نہیں بنا سکی اسے پتر دے باہر آ کے ان سڑکاں تے پھرن دے ہے تے اینوں شرم نہ ڈوب مر جانا چاہیے اس عورت کو کہ مرد تو پیدا کرتی ہے. باپ بیٹا شوہر داماد سارا کچھ تو نے اچھا بنانا تھا, تیرے سے بن نہیں سکا. تو یہ جتنی محنت تو سڑکوں پہ آ کے کرتی ہے اتنی محنت تو ایک پتر کو بندے کا پتر بنانے میں لگا دیتی تے آج سڑکاں خالی ہونی سی, آج ساریاں گھر تسی آرام دہ موجہ مارنی سی. یہ تیرا کیا ہوا مکافات عمل تو بھگت رہی ہے 8 مارچ کو. جتنی بھی ہو پہلے تو کہتے تھے نا کہ تھوڑی سی ہیں, اب تعداد بڑھ گئی ہے کیونکہ این جی اوز بنائی ہوئی ہیں, باہر سے فنڈز ملتے ہیں این جی اوز کو. میں یہ حقوق مانگنے آئی ہیں, یہ 98% یہ مسلم سوسائٹی ہے. 14 صدیاں پہلے ہمیں حقوق بھی بتا دیے گئے ہیں, ہماری رسپانسبلٹیز بھی بتا دی گئی ہیں. یہ کوئی چرچ جمیاں نے کسی ماں نے جڑیاں سانو اج دسن آئیاں نے ساڈے حقوق کی نے, اور سانو بھی پتہ ہے اسی مسلمان تھے. ہاں امریکہ میں یورپ میں کوئی بات کرو تو پتہ ہے جن کا مادر پدر آزاد ہے, نہ کوئی اپنا مذہب ہے, نہ کوئی دین ہے, نہ کوئی معاشرہ. یہ پاکستانی معاشرے میں قرآن پاک کے 30 سپاروں میں ان کے حقوق بھی لکھے ہوئے ہیں, آقا کی سنت میں بھی حقوق لکھے ہوئے ہیں. عورت کو پتہ ہے کہ میری ذمہ داریاں کیا ہے. یہ کیا بتانے آئی ہو, کس کو بتانے آئی ہو, کس کے ایجنڈے سے آئی ہو, کتنے ڈالر کما لو گی, آخر سکاف لے کے قبر چ تینوں دفن ہونا پینا. میری بات سنو, پہلے یہ بات کرتے تو اور تھا, ہوں تے ریاست مدینہ بن رہی ہے ماشاءاللہ. ریاست مدینہ دے وچ ایہو جے کام ہوندے نے تے آپ کی حکومت کو ڈوب مرنا چاہیے, آپ کی سرکار کو ڈوب مرنا چاہیے کہ وہ ہر وہ کام غیر شرعی سڑکوں پہ ہونے دے رہے ہیں. شرم سے ڈوب مرنا چاہیے اس حکومت کو جس کے مطلب چھتری کے نیچے یہ سارے کام ہو رہے ہیں, اور وہ دعویٰ بھی کر رہی ہے کہ میں ریاست مدینہ ہوں. مجھے تو اس کے روزے حشر پہ جب سوال جواب ہونے ہیں عمران خان سے, میں تو اس پہ کانپ جاتی ہوں. یہ کیا جواب دے گا؟ دعویٰ ایڈا وڈا کر بیٹھا ہے. دیکھو جی, آئی لائک مائی حکمران, لیکن میں بات حقیقت کی کروں. یہ دعویٰ کر بیٹھا ریاست مدینہ دا, وہ ذات دی کوڑ کر لی تے چھتیرا نو جفے, ذرا تھلے آ جا پتر, اے ویکھ آ کے تیرے پاکستان دے وچ کی ہو رہا ہے. وومن ڈے منائیں, شعور دیں, اویئرنیس دیں, اور مظلوم عورتوں کے کیسز آگے لا کے دیں. لیکن یہ جو تماشے ہو رہے ہیں, جو باتیں تم کر رہے ہو, یہ میرے وزیر اعظم صاحب قیامت والے دن جب جہاں پہ عمر فاروق جیسا کانپ جاتا ہے کہ فرات کے کنارے کتا بھی پیاسا رہ گیا تو میں پکڑا جاؤں گا, مثالیں یہ تم دیتے ہو اس طرح کی. اور تمہاری سڑکوں کے اوپر عورتیں اور مرد آ کے تو کہہ رہے ہیں ہم نے ہم جنس پرستی کرنی ہے. کبھی کہتے ہیں جی اور تو اور, ابھی یہ ڈرامے بن رہے ہیں, میریٹل ریپ تک کی آپ کے ملک میں باتیں ہونی شروع ہو گئی ہیں جو ہم نے کبھی سنی نہیں. آپ لوگوں نے اپنی نسلیں بچانی ہیں یا نہیں بچانی, یا چاند ایک کتیاں بلیوں کے پیچھے لگنا ہے؟ ابھی پچھلے دنوں ایک ہمارے وزیر نے بل پیش کیا کہ مارچ پہ پابندی لگے, تو کیوں نہیں لگائی؟ اور جو کہتے ہیں نہیں لگے وہ اپنی اکھاں ٹھنڈیاں کرن جاندے نے, اپنی تیاں بھیڑاں جان دیندے نے. میں پوچھنی ہاں ہر غیرت مند مرد نو کہ تسی تیاں بھیڑاں جان دیندے ہو؟ اگر جان دیندے ہو تو تسی انہاں دے حقوق ادا نہیں کیتے. بالکل پابندی لگے ہر اس واہیات کام کی جو لمٹ کراس کر رہا ہے, جو قرآن اور حدیث سے بغاوت کر رہا ہے, جو ہماری ویلیوز سے بغاوت کر رہا ہے, اس پہ پابندی لگے. وہ چاہے مارچ ہوئے, چاہے اپریل ہوئے, چاہے اگست ہوئے. تسی مرد بھی اللہ ماشاءاللہ بڑے بغیرت ہو, معاف کرنا میں تے نہیں کہہ رہی, جنہاں دیاں تیاں بھیڑاں سڑکاں تے جاندیاں نے. وہ کدھر گئے تم مرد جو کہتے تھے دو سونے کا نوالا اور دیکھو شیر کی نظر سے, جو ہمارے باپ بھائی, اور آج بھی الحمدللہ میرے دونوں بیٹے امریکہ میں ارینجڈ میرج ہے. 18 سال کی عمر تک بیٹوں کو میں نے موبائل فون نہیں دیا. They are doctors and surgeons, born and raised in United States. They are arranged marriage. اور ان کے وہ میاں بیوی وہ جانتے ہیں کہ کیا چیزیں ہیں, گھر سے ساری محنتیں کی ہوئی ہیں. جے تے اسی سڑکاں تے رول دے نا مارچ مرچ تے ساڈے تے بچے بھی رول جانے سن. ہم نے اپنی ذمہ داریاں کی ہیں, اور آج بھی ہم اپنے جو